हूं आसिफ खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर खामोश क्यों HK। दोस्तों, इंतहाई दुख के साथ बात कर रहा हूं। इंतहाई अफसोस है, मुस्लिम दुनिया इस कदर मुमालिक हैं इस्लामी, और उसके बावजूद फ्रांस में हालिया एक दफ़ा फिर उसी मैगज़ीन ने, चार्ली नामी मैगज़ीन ने गुस्ताखाना खाके शाया किए हैं। और इस दफ़ा भी पाकिस्तान में तो एहतजाज आपको नज़र आया होगा, पाकिस्तान में हुकूमती सतह पर भी बात की गई। बाकायदा फ्रांसीसी जो एम्बेसडर हैं उन्हें वज़ारत ख़ारजा में तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। लेकिन क्या एक पाकिस्तान के इस तरह करने से क्या होगा जब मुसलमानों के जो बड़े ममालिक हैं, जो माली तौर पर, माशी तौर पर मजबूत हैं, उनकी तरफ से कोई हुकूमती सतह पर आवाज़ नहीं उठाई जाती। और ये कोई मामला ये नहीं कि कोई एक इंडिविजुअल तौर पर वहाँ पर ये हादसा हो जाता है या कोई एक आम बंदा उठ के ये काम करता है। ये बाकायदा वहाँ की मैगज़ीन है, कंपनियाँ हैं, अपना रिसाले शाया करती हैं, रिसालों के इनका बड़े पैमाने पर बिज़नेस है, ये मैगज़ीन वहाँ पर छपते हैं। तो ये घटिया लोग, ये खंजीर गलीज लोग, इन्हें मुझे नहीं आज तक समझ आई उस हस्ती पाक से क्या मतलब है, तकलीफ़ है, जिनकी आपको पता है कोई तस्वीर तक नहीं, कोई अक्स तक नहीं, जो 1400 साल पहले पर्दा फरमा दिए। मुझे नहीं समझ आती उनकी ज़ाते पाक पर ये खंजीर, ये गलीज लोग भौंकने की क्यों नाकाम कोशिश करते हैं। ये अब बाकायदा वहाँ की हुकूमत की सरपरस्ती में होता है। ये नहीं कि कोई अपना वो खुद उठ के कोई बंदा आम कर देता है तो हुकूमत कहती है उस पर एक्शन लेंगे, कार्रवाई करेंगे। बाकायदा जो फ्रांसीसी सदर है उनका हालिया भी अभी इंटरव्यू हुआ है, तो उसमें भी उन्होंने कहा है कि मैं इस मामले की मजम्मत नहीं करता, ये फ्रीडम है, अपना फ्रांस में मजहबी आज़ादी है, आप किसी के मज़हब पर बात करें, ये करें, वो करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कोई अपना मजाका नहीं है, कोई ऐसी बुरी बात नहीं है। यानी कि ये गलीज शख्स जो फ्रांस का सदर है ये कह रहा है कि इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि ये अंदर से ये गलीज है, ये अंदर से इतने मकरू, इन जैसी पलीत और नापाक नेशन आपको दुनिया में नज़र ही नहीं आती। ये जितने भी मगरबी लोग हैं, ये ख़ास करके अंग्रेज़, ये जो बिल्ले हैं, इनके अंदर यानी कि इस्लाम के मुतल्लक नफ़रत जो है वो कूट कूट के भरी हुई है। और फ्रांस ये कोई पहली बार नहीं कर रहा, इससे पहले भी फ्रांस कर चुका, और ये मैगज़ीन 2015 में भी इसी तरह के खाके कार्टून बना के शाया कर चुका है, जिस पर काफ़ी एहतजाज भी हुआ था। और वहाँ पर हंगामे इस तरह हुए फ्रांस में कि इस मैगज़ीन पर बाकायदा इसके खंजीरों पर हमला किया गया, कुछ नौजवानों की तरफ से, कुछ गाजियों की तरफ से, जिनमें 2 भाई सर फहरिस्त थे। तो काफ़ी लोग वहाँ पर हलाक हुए, जहन्नम वासल हुए, और जिसने वो कार्टून एक दफ़ा वो करैक्टर अदा किया था उसको भी जहन्नम वासल किया गया। लेकिन आज भी अब जो ये दोबारा हुए हैं, और इस मौके पर ये दोबारा शाया कर रहे हैं जब अब अपना बुध के रोज़ बाकायदा उन 2 भाइयों की मावनत के इल्ज़ाम में, मुबैना मावनत के इल्ज़ाम में 14 लोगों पर केस है, उनके मुकदमे का बाकायदा यानी कि इब्तिदा शुरू की जा रही है, उनके ट्रायल शुरू हो रहे हैं, कोर्ट में उनके मुकदमे को बाकायदा प्रोसीड किया जा रहा है। इस मौके पर ये दोबारा ऐसी हरकत, ऐसी घिनौनी हरकत की गई है। ये फ्रांस के सदर, फ्रांस की हुकूमत, सरकारी सतह पर यानी कि गुस्ताखियों की इजाज़त दी जाती है। इस कदर ये गलीज लोग हैं। मुझे नहीं समझ आती अपने मीडिया की, यहाँ इनको सांप सूंघ जाता है, इनको मौत आ जाती है, और ऐसे मैं कहता हूँ कि बेशर्मों को डूब के मर जाना चाहिए, जो घंटों ज़रा सा किसी जगह पे कोई पटाखा चल जाए, कोई ब्लास्ट हो जाए, या कोई ऐसी सियासी खबर आ जाए, घंटों ये एक्सक्लूसिव न्यूज़ें चलाते हैं, घंटों ये ब्रेकिंग न्यूज़ घुमा घुमा के चलाते हैं, लेकिन यहाँ पर इन्हें मौत आती है। किसी किस्म की कोई ट्रांसमिशन तो दूर की बात, ये खबर देने से भी आवाज़ार है। पता नहीं कौन से हमारे लोगों पर नफ्सियाती प्रेशर है, इन लोगों का ऐसा कोई ज़हनी गुलामी है हमारे अंदर घुसी हुई कि हम अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो पूरी कायनात के ताज हैं, जो पूरे कायनात के लिए रहमतुल आलमीन हैं, बन के आए, उनके हक के लिए, उनकी यानी कि दिफा के लिए भी हम बात नहीं कर सकते। उन पर अगर कोई खंजीर, कोई कुत्ते भौंकते हैं तो हम उनको जवाब नहीं दे सकते। हमारे मीडिया को मौत आ जाती है उनके मतलब बात करते हुए। पता नहीं ऐसा इन पर प्रेशर है, ये इंतहा पसंदी इसको बना लेते। लेकिन वहाँ जहाँ हुकूमती सतह पर इंतहा पसंदियाँ होती हैं, क्या इससे बड़ी कोई इंतहा पसंदी है? इससे बड़ी कोई शिद्दत पसंदी है? इससे बड़ी कोई दहशत गर्दी है कि हुकूमती सतह पर इस तरह के बेईमाना कामों की इजाज़त दी जाए और कहा जाए ये फ्रीडम है? उसी फ्रांस में 1999 में वहाँ पर बाकायदा कानून बनाया गया, 1990 में वहाँ पर बाकायदा कानून बनाया गया हॉलोकॉस्ट के मतलब कि आप उस पर बात करें तो
آپ کو سزا ہوگی. وہ باقاعدہ وہاں پر جرم ہے, لیکن اسی ملک میں دوسری طرف وہاں کا حرام خور صدر کہہ رہا ہے, وہاں کا خنزیر غلیظ یہ شخص کہہ رہا ہے کہ نہیں, یہ اسلام پر جتنی مرضی بات کریں, اسلام کا جتنا مرضی تمسکر اڑائیں, کوئی بات نہیں ہے, یہ سب کچھ آزادی ہے. کیونکہ یہ ہماری کمزوریاں ہیں. ہمارے جو بڑے ملک ہیں نا, وہ ان کو جفیاں ڈال رہے ہیں, وہ ان کو ہٹیاں کر رہے ہیں, وہ ان کو گلے سے لگاتے ہیں. ان خنزیروں کو شرم آنی چاہیے, پر ان کو کیا شرم آنی چاہیے, یہ تو اب یہودیوں کو تسلیم کر چکے ہیں, باقاعدہ یہودیوں کے ساتھ ان کی اب لین دین شروع ہو چکے ہیں. تو اپنے میڈیا پر میں بات کر رہا تھا, وہ بھائی کیوں نہیں کھل کے بات کرتے, آ کے ٹیبل پہ بات کرو, اس کے متعلق کھل کے بیانیاں رکھو, ان خنزیروں کا ڈیٹا نکال کے رکھو, ان خنزیروں کے متعلق بات کرو, ایسی حکومت کے متعلق بات کرو کہ ایسی حکومت ایسے ملک میں تعینات ہے جی, ایسے نظام ہیں ان ملکوں کے. نہیں, ہمارے میڈیا کو تو اپنی قوم کو کٹہرے میں کھڑا کرنا آتا ہے, اور مثالیں یہ معزز دنیا کی دی جاتی ہیں. اسی معزز دنیا کی جہاں پر اندر ناپاکی کا لیول یہ ہے, اس کے اندر غلاظت ان لوگوں کے اندر بھری ہوئی ہے اسلام کے متعلق, تو جہاں حکومتی سطح پر اجازت دی جاتی ہے کہ اس طرح کی گستاخیاں کریں, باقاعدہ وہاں کے میگزین اس طرح کے گھٹیا حرکتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس سے پہلے یہ ڈنمارک میں اس کا آپ خنزیرنی کو دیکھیں, اس نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی. ڈنمارک نے سب سے پہلے, آپ کو پتہ ہے 2005 میں بھی اسی طرح کے خاکے ڈنمارک میں بھی شائع ہوئے تھے. یہ رفتہ رفتہ ہوتے ہی رہتا ہے, یعنی کہ فردن یہ کام چلتے ہی رہتا ہے. کیوں کہ ہم لوگ خاموش ہیں, ہمارے سارے ملک خاموش ہے. عوام بیچاری تو احتجاج کر دیتی ہے, پروٹیسٹ کر دیتی ہے, اس کو وہ یہ لوگ اور انجوائے کرتے ہیں کہ اپنے ملک میں گراؤ جھلاؤ کر رہے ہیں, اپنے ملک کی سڑکیں بلاک کی ہوئی ہیں, ان کو اس سے ان کا کچھ بھی نہیں جاتا. میں پھر کہتا ہوں کہ ہمارے میڈیا کو چاہیے کہ فرنٹ لائن پر آئیں, اس پر بات کریں, ان کی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیں, ایسے خنزیر صدر کو اس پر بات کریں کہ ایسے صدر ہے, ایسے انتہا پسند, شدت پسند, بات بات پر مسلمانوں پر تانے کسے جاتے ہیں. پوری دنیا میں مسلمانوں کا قتل عام کر دیا, پھر بھی ہم معزز قوم نہیں ہے, وہ معزز قوم ہے جو پوری دنیا میں بربادی کے ذمہ دار ہے. لیکن وہاں کا میڈیا بات کرتا ہے, مسلمانوں کا انڈیویجول کوئی ذاتی فعل کوئی بندہ کر دیتا ہے, پورا ملک, پوری حکومت اس کے خلاف ہوتی ہے. سرکاری سطح پر ہمارے ملک میں اس طرح کی گھٹیا فعل کی اجازت ہی نہیں دی جا سکتی, وہ کسی مذاہب کی ہو, کسی عام بندے کی ہو, کسی سطح پر نہیں دی جا سکتی. لیکن پھر بھی وہ اسے کیا کہتے ہیں, اسلامی ملیٹنسی, یہ مسلم ٹیررسٹ ہے, اسلامک اسٹیٹ دہشت گرد ہے, وہ اس کو مذہب کے ساتھ بھی جوڑ کے ہمیں بدنام کرتے ہیں. لیکن ہمارے میڈیا میں اتنی اخلاقی, اتنی جرت نہیں ہے, اتنی طاقت نہیں ہے کہ جہاں یہ گھنٹوں بریکنگ نیوز چلاتے ہیں وہاں تھوڑی سی غیرت کریں, اب شرم کریں. ایسے چینلوں کا کیا فائدہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس پر بھونکنے والوں کا کٹہرے میں نہ کھڑا کر سکے, جو ان پر بات نہ کر سکے, ان کی اوقات ان کو یاد نہ دلا سکے. کم از کم اپنے ملک میں تو بات کر سکتے ہو, اپنے ملک میں تو یہ آواز اٹھا سکتے ہو کہ یہ دہشت گردی نہیں ہے. ایسی حکومتیں ہوتی ہیں ملکوں میں جو اجازت دیں انتہا پسندی کی, شدت پسندی کی, مسلمانوں کے جذبات سے کھلواڑ کرنا, بھڑکانا, وہاں پر پھر احتجاج کی صورت میں تشدد والے معاملے کی طرف یہ سلسلے چلے جاتے ہیں. لیکن نہیں, یہاں سب کی زبانوں پر تالے لگے ہوئے ہیں. یہ لوگ یاد رکھیں دوستو, جتنا مغرب ہے یہ سارے اندر سے انتہائی غلیظ لوگ ہیں. ان میں اگر کوئی تھوڑی بہت انسانیت ہے تو محض اپنے لیے. یہ ہمارے میڈیا نے آج کل ڈھول پیٹ کے ہمارے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالا ہے کہ ان میں انسانیت بڑی ہے, ان میں اپنا بڑا انصاف پرست ہے, یہ ویسے ہے. کچھ بھی نہیں ہے, یہ سب صرف اور صرف اپنی ذات کے لیے. یہ گھٹیا فعل کیا سرکاری سطح پر کوئی اور ملک کرے, اسلامی ملک کرے, سوچیں اس کا یہ کیا حل کرے, یہ اس پر کون کون سی پابندیاں لگائیں. ایسی اسٹیٹ کو باقاعدہ خواہ مخواہ ایران جیسے ملک کو دیکھ کے اس نے ابھی کیا کیا ہے, باقاعدہ اس کو دہشت گرد اسٹیٹ ڈکلیئر کرتے پھرتے ہیں, کبھی کون پابندیاں, کبھی کیا تماشے. تو اللہ کرے ایسے لوگ, ایسے مرد مجاہد ہمارے کم از کم اس میڈیا والے شعبے میں تو آئیں جو وہ کھل کے اس طرح کی باتیں کر سکیں. وہ بے شرموں اس پر اگر بات نہیں کر سکتے تو اور آپ کی باتوں کا کیا فائدہ, اور آپ نے کیا باتیں کرنی ہیں اور کیا تماشے لگانے ہیں. دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, اپنے دوستوں تک یہ پیغام ضرور پھیلائیں, ان تک یہ آواز ضرور پہنچائیں. چینل کو سبسکرائب کر کے اس آواز میں اپنی آواز شامل کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.